अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 6 स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। वो दादी की गोद में सर रखी लेटी थी और वो उसके बाल में उंगलियां चला रही थी। हयात, मेरे बच्चे, घर में किसी को नहीं पता इस बात का, तो तू कोई सबसे छुप रही है। तो तू क्यों सबसे छुप रही है? नहीं दादी, मुझे ऐसा लगता है जैसे सब मुझे वैसे ही देख रहे हैं। सब कितना प्यार करते हैं तुझे, उनको तेरे ऐसे बर्ताव से तकलीफ हो रही है। मैं क्या करूं दादी? बेबसी ही थे। दादी, क्या फिल्मी दुनिया इतनी गंदी होती है? मैंने पढ़ा था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुस्त और बारीक लिबास पहनने वाली औरतें बढ़न्ना है और ऐसी औरतों की तादाद जहन्नम में सबसे ज़्यादा होगी। अल्लाह ऐसी औरतों की तरफ मतवज्जो नहीं होता। वो दादी, वहाँ पार्टी में कमो पेश 200 औरतें तो होंगी, मगर सबकी सब ऐसे लिबास में थी। अभी मैं भी इन जैसी ही हो गई थी। अल्लाह मेरी तरफ भी नहीं देखेगा क्या? चेहरा खिला हुआ था मेरा। ना मेरी बच्ची, तुझे क्या मालूम अल्लाह को तुझसे कितनी मोहब्बत है। तो फिर अल्लाह ने एक फिल्मी से शादी क्यों करवाई? क्या तू अल्लाह से नाराज है? ये सब जो हुआ, अस्तगफुरुल्लाह दादी, अल्लाह ने नहीं किया, ये उनकी वजह से हुआ है। ना ये मुझे लेकर जाते ना ऐसा होता। मैंने कहा था नहीं जाना, जबरदस्ती लेकर गए थे। मैं उनके पास नहीं जाऊंगी दादी, उनसे भी बात नहीं करूंगी। उनने मुझे इस गंदे हुली में भी देखा था और इस गंदे आदमी ने भी। उसकी नजरें भी बहुत गंदी थी दादी, मुझे उससे वॉमिट फील हो रही थी। मेरी बच्ची, अल्लाह के हर काम में मसलत होती है, उसका एहसान है जो उसने हमारी इज्जत की हिफाजत की, बड़े नुकसान से बचा लिया उसने। बड़ा नुकसान और कौन सा होता दादी? उस गंदे आदमी ने मेरा गाउन फाड़ दिया था। बेल्ट नहीं होती ना तो पूरा फट जाता और फिर अल्लाह मुझसे कितना नाराज होता। उसका रोना एक बार फिर से शुरू हो चुका था। एक दादी की मेहनत थी जो उसे इस फेज से निकलने की कोशिश कर रही थी, मगर घर के बाकी लोगों के सामने वो अभी तक नहीं आई थी। उसके कमरे में कोई आता तो पूरे तरीके से खुद को डाम कर सोती बन जाती। सब घर वाले परेशान थे उसके इस बर्ताव से। मनाज से भी अब तक उसकी मुलाकात नहीं हुई थी। वो चल फिर नहीं पा रही थी और वो मिलना नहीं चाहती थी, और उसका ये हाल कब तक रहना था कुछ पता नहीं था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? फरहान सिद्दीकी की दाव पर अहमद भागता हुआ बाहर आया था। उसको देखकर ही आपा खो चुका था। यहाँ से दफा हो जाओ नौफल अहमद, और तलाक के पेपर साइन करके दो। तुम जैसे जानवर को मैं अपनी बहन नहीं दूंगा। 23 साल अहमद उसका गिरबान पकड़े से घर से बाहर धकेल रहा था। काम डाउन साले साहब और सुसर साहब, मैं यहाँ आप लोगों से नहीं अपनी बीवी से मिलने आया हूँ। अहमद के हाथों अपने गिरबान से हटाता वह मजबूत कदम उठाता हुआ अंदर दाखिल हो गया था। दूसरे रूम में हयात उसकी आवाज़ सुनकर ही दादी के आगोश में छुपने की कोशिश करने लगे थे। क्या ये देखने आए हो कि वो जिंदा है या मर गई? फरहान साहब अहमद को काबू किए हुए जो उसकी तरफ उसे मारने को लपक रहा था, उसे आप भी बख्शने को तैयार नहीं था। जुबान संभाल कर सुसर साहब, हयात के लिए मरने का लफ्ज सुनकर उसको बेतरह से गुस्सा आया था। बेगैरत इंसान, उसे मौत के मुंह में धकेल का भी तुम्हें जरा शर्मिंदगी नहीं? चले जाओ यहाँ से। तुम्हारी वजह से मेरी बहन ना पापा के सामने आ रही है ना मेरे। तुमने मुझसे मेरी गुड़िया को दूर कर दिया। दादी के सिवा वो किसी से भी नहीं मिल रहे। क्यों किया तुमने ऐसा? अहमद ने आपके उस पर मुक्का तानना था जिसे वो बीच में रो गया था। बीवी कहाँ है? वह भी डटा हुआ था मगर लहजा नरम ही था। खबरदार जो अपनी गंदी जुबान से उसे बीवी का। अहमद फिर घुराया था। बहन बेटी के लिए वो जिस तरह से उसे पेश आ रहे थे वो उनकी मोहब्बत का अंदाजा लगा रहा था, और उसे इनके इस बर्ताव पर गुस्सा नहीं आ रहा था, बल्कि वो फहर कर रहा था कि उसकी बीवी ऐसी है कि उससे मोहब्बत नहीं इश्क होता है। वरना बाप भाई तो माशरात की फिक्र में अपनी बेटियों को जालिमों के हवाले कर देते हैं, और ये लोग महज अपनी बेटी की जरा सी तकलीफ पर उसे उसके हवाले करने को तैयार नहीं थे, बल्कि तलाक के लिए जोर दे रहे थे। यहाँ से चले जाओ नौफल। नस्वानी अफाफा पर पलटा था जहाँ पर फायजा बेगम उसे कुछ ही फासले पर कर थे। शोहर और बेटे को गुस्से में देखकर वो बाहर आई थी। 20 दिन पहले जो गलती तुमने की है ना, अब फिर से वो नहीं करो। हमारी बच्ची तुम्हारी दुनिया की नहीं है, बहुत मासूम है, वो रुल जाएगी तुम्हारी दुनिया में। क्या तुम नहीं जानते मर्द की बात किरदारी की सजा हमेशा औरत को ही मिलती है, और हमारी बेटी को तुम्हारी बात किरदारी की सजा मिल गई है, जिसे किसी नाम महरम ने नहीं देखा था। तुम्हारी वजह से एक खलीस मर्द उसकी इज्जत उतारने के दर पर था। तुम्हारा बदला वो हमारी बच्ची से ले रहा था क्योंकि वो तुम्हारी बीवी थी। सिर्फ गैर मर्द के छूने ने उसकी ऐसी हालत कर दिया कि आगे तुम्हारे गुनाहों की वजह से वो मर जाएगी। छोड़ दो हमारी बच्ची का पीछा, और जिस मनाल के गुस्सा में ये तुमने ये किया ना, वो भी तुम्हारी वजह से मौत के मुंह से निकल कर आई है। हमारी दोनों बेटियों को तुमने मारने में कोई कसर नहीं छोड़ी। तुम चले जाओ, हमारी बेटी को आज़ाद करके जीने दो उसे। जो उसके साथ होते होते रह गया ना, उसको तो उसे समझ भी नहीं है। उसके अपने सामने
जुड़े हाथों को देख उसने अपनी आंखें जोर बांध करके खोली थी। कितना तकलीफ देता यह सुनना कि उसकी बदकिरदारी उसकी बीवी को दाग दाग कर रही थी। क्या वो वाकई बद किरदार था? मगर कैसे? ठीक है, जो आप लोग कहेंगे वही करूंगा, मगर उससे पहले मैं बीबी से मिलना चाहता हूँ। उसकी फिर से उसी गर्दान पर अहमद उसकी तरह बड़ा था जिसे फायजा बेगम ने रोक दिया था। क्या तुम फिर से उसे धमकाओगे? नहीं। ठीक है, वो सामने वाले कमरे में है, मगर तुम उससे अकेले में नहीं मिलोगे। उसकी दादी उसके साथ है, उन्हीं के सामने बात करना जो भी हम तुम पर यकीन नहीं करते। फायजा बेगम के पापा उसने मैच लाने पर इत्तेफाक किया था और हयात के कमरे की तरफ बढ़ गया था। दस्तक देकर वो अंदर आता। हयात उसको देखा चादर में पूरी तरह खुद को छुपा चुकी थी। दादी, उससे कहें कि जाए यहाँ से, मुझे उनसे बात नहीं करनी। उनसे कहें मुझे ना देखें। 5 दिन बाद भी उनकी आवाज़ उसमें वही खौफ वही तकलीफ महसूस करके उसके दिल में भी दर्द की चुभन हुई थी। सब की तरह दादी ने उससे मुंह नहीं मोड़ा था। वो उन्हें सलाम करता हुआ हयात को देखने लगा था जो चादर में छुपी उसकी निगाहों सोच रही थी। बीवी से बात करनी है, उसे देखते हुए दादी को इन्फॉर्म किया था और साथ ही हयात के करीब बैठकर उसकी चादर हटाने की कोशिश की थी जिसे वो और मजबूती से पकड़ चुकी थी। दादी अपने सामने उसकी इस बेबाकी पर सिर्फ देखकर आ गई थी, कहा कुछ नहीं था। यहाँ शायद वो खुद भी जानना चाह रही थी। उन्हें यकीन था कि अल्लाह ने उनकी दुआ सुन ली है। यकीनन उनका रब फैसला उतार चुका था, जब भी उनका दिल उसकी आमद पर मुतमईन था। बीवी, उसकी आवाज़ में दर्द महसूस करके उन्होंने एक गहरी नज़र उस पर डाल दी। नहीं, मुझे नहीं देखना। दादी, इनसे कहें कि मुझे नहीं देखे। मुझे नहीं। दादी, ये अच्छे नहीं है। इस गंदे आदमी ने कहा था कि ये औरतों के साथ जन्नत की सैर करते हैं, जैसे वह मुझे पकड़ रहा था। ये भी ऐसे ही करते हैं और बहुत गंदी तस्वीरें दिखाई थी उनकी। उनका किरदार अच्छा नहीं है। दादी, इनसे बचा ले मुझे। चादर के अंदर से ही वो रोती हुई बोल रही थी और उसकी ये बदगुमानी नौफल अहमद को कमजोर कर दी और अपने लिए अपनी बीवी के मुंह से बदकिरदारी का लफ्ज तो उसे अंदर तक चीर गया था। और दादी एक और इंकशाफ पर शशतर थी। ये बात तो हयात उन्हें नहीं बताई थी। क्या वाकई ही वो गलत इंसान था? मैं बद किरदार नहीं हूँ बीबी। ये झटके से हयात के ऊपर से चादर खींचता वो जोर से चिल्लाया था। उसके तेज आवाज सुनकर बाकी लोग भी कमरे में दाखिल हो गए थे और हयात तो उसका गुस्सा देकर सहम गए थे और नामहसूस अंदाज में दादी के करीब हो गए थे। नहीं हूँ मैं बद किरदार। मैं जानता हूँ मेरी वजह से तुम्हें बेहिजाब होना पड़ा, मगर वो मेरे किरदार की वजह से नहीं था, वो मेरी दुश्मनी में था। आपकी उसका लहजा हरा हुआ था। फरहान सिद्दीकी और अहमद जो उसकी तरफ बढ़ रहे थे दादी के मना करने पर रुक गए थे। कैसी दुश्मनी? अब शायद वक्त था हकीकत जानने का। यहाँ पे फैसले की घड़ी आ पहुंची थी। दादी के पूछने पर उसने एक बार फिर शिद्दत कर्ब से आंखें बंद की थी और जिस हकीकत को सोचना भी नहीं चाहता था उसे वो हकीकत बतानी थी अपनी बीवी के लिए, उसकी बदगुमानी दूर करने के लिए। उसकी परवरिश बहुत अच्छे अंदाज में हुई थी। उसकी माँ के साथ अपनी माँ के साथ नमाज पढ़ता, कुरान पढ़ता, स्कूल की पढ़ाई में उसकी मदद लेता, हर काम के लिए माँ का पल्लू थामता। उसे इश्क था अपनी माँ से। उसे लगता था उसकी माँ एक फैरिया वो बहुत नेक थी। उसके बाप की शख्सियत उसे समझ में नहीं आती थी जिससे वो उनके करीब नहीं हो सका। उसका बाप उसके पास हफ्ते में एक दिन के लिए आता था। वो उनसे 150 किलोमीटर की दूरी पर काम करते थे। उनकी माँ बताती थी कि उसके बाप ने उनसे अपनी पसंद से शादी की थी। वो अपने माँ बाप की इकलौती औलाद थी। उसके अब्बू उनके यहाँ पर मुलाजिम थे। एक एक्सीडेंट में उनके वालिदा ने अपने आखिरी वक्त में उनका निकाह कर दिया। उसके दादा दादी ने उन्हें कबूल नहीं किया था, इसलिए वो अलग घर में रहते थे। अचानक एक दिन उसकी माँ ने उसे कुछ कागजात दिए और उसे अच्छे से समझाया कि ये ना किसी को बताने हैं ना देने हैं। वो पेपर शहर में मौजूद कुछ ज़मीन के थे जिनकी मालियत इस वक्त भी लाखों में थी। उन्होंने उसे बहुत कुछ चीज़ें समझाई थी जो वो समझ गया था। वो एक ज़हीन बचा था। उसकी शख्सियत में एक खास तमन्नत थी। वो जिस घर में रहता था वो घर भी उसके नाम पर था जो उसकी माँ को जहेज में मिला था। और फिर वो 13 साल का था जब उसके घर में एक तूफान आया था जो उसे बादशाह से फकीर बना गया था। उसकी माँ 3 दिन से गायब थी और वो पागलों की तरह उन्हें तलाश कर रहा था। उन्हें नहीं मिलना था, वो नहीं मिले। वो दिन भर रोता रहता, रात के खौफ से उसे नींद ना आती थी। फिर एक दिन अचानक उसका बाप, एक औरत और 3 बच्चों, साथ में एक बहन और माँ भी थे। उनकी बीवी का नाम नहाद बाई। वह इतना नासमझ नहीं था कि इस हकीकत तो वो ना जान पाता। उसके बाप की बहन उसके साले की शादी हो गई थी जिसकी एक बेटी मानिया थी। उसकी उम्र 7-8 साल थी। उसे छोटा एक बेटा था। उसने अपने बाप से पहली बार बेअदबी की थी। उसने कहा था उसकी माँ की जगह कोई और औरत नहीं ले सकती। उसे बताया गया था कि उसकी माँ एक बद किरदार जानी औरत है। इस बात पर उसने उस औरत को थप्पड़ मारा था जिस पर उसके बाप ने उसे बैट से तब तक मारा जब तक वो बेहोश नहीं हो गया।
اور یہ مار اس کی زندگی کی پہلی مار تھی مگر آخری نہیں۔ اور پھر جس گھر کا وہ مالک تھا اس گھر کا نوکر بن کر آ گیا تھا، وہاں اس کا کوئی بھی ہمدرد نہیں تھا، اس کی ذرا ذرا سی غلطی پر اس کو مارا جاتا مگر مار اتنی ہوتی کہ وہ کام کر سکے۔ اس کو حرامی گندا ہون جیسے الفاظوں سے بلایا جاتا، اس کی ماں کو گالیاں دی جاتی۔ ایک دن جب اسے برداشت نہیں ہوا تو اس نے پھر جھگڑا کر لیا، تب اس کے باپ کی بیوی اور بہن نے اسے اس کی ماں کی ایک مرد کے ساتھ نیند پڑھنا فوٹوز دکھائی۔ اس فوٹو میں آدمی کی شکل واضح نہیں تھی اور پھر اسے بتایا گیا اس آدمی نے اس کی ماں کا قتل کر دیا کیونکہ اس نے دوسرے آدمی سے شادی کر کے اسے دھوکا دیا تھا۔ حقیقت جان کر وہ بالکل گمسم ہو گیا تھا اور سب نے اسے بالکل نکارا کر دیا، جس وجہ سے اس کی شخصیت دب کر رہ گئی تھی۔ اسے اس کا اصلی نام ہی بھولنے لگا تھا۔ اسے یہاں تک کہہ دیا گیا تھا کہ اس کی ماں ایک طوائف تھی اور وہ نہ جانے اپنے باپ کی اولاد ہے بھی یا نہیں۔ حرامی، زانیہ کا بیٹا، گناہ کا ڈھیر، ناجائز، غلیظ، یہ وہ نام اس کی شخصیت سے جڑتے چلے گئے تھے۔ اس ظلم کی چکی میں پیستے اسے 7 سال ہو گئے تھے۔ جیسے تیسے کر کے وہ بھی کام کر چکا تھا اور اس کی قیمت میں اسے اپنا گھر، اپنا باپ کو نام کرنا پڑا تھا۔ اس کے باپ کا بیٹا یاور قریشی سے جوتے کی نوک پر رکھتا، جہاں وہ پڑھتا تھا وہاں بھی اسے اس کی ماں سمیت بدنام کر چکا تھا۔ اس پر زندگی اس وقت اور تنگ ہوئی جب مانیہ چودھری کی نظر کرم اس پر ہوئی تھی۔ اس کے مطابق اسے لمبے دبلے پتے مگر خوبصورت سے 20 سالہ نوفر سے محبت ہو گئی ہے۔ وہ ہر وقت اس کے آگے پیچھے پھرتی رہتی مگر وہ اس کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیتا تھا۔ اس وقت جب ان کی طبیعت کچھ ناساز تھی اور مانیہ چودھری عیادت کے بہانے اس کے کمرے میں آتی، اسے اپنے سینے میں کسی کا نرم گرم لمس محسوس ہوا تو ڈر کر فوراً آنکھیں کھولی تھی اور ایک دم کھڑا ہوا تھا۔ مانیہ چودھری جو اس کے سینے پر سر رکھ کے لیٹی ہوئی تھی، دھرم سے پلنگ سے نیچے جا گری تھی۔ یہاں کیا کر رہی ہو تم؟ وہ پہلی بار غصے سے ڈرا تھا مگر اس پر کوئی بھی اثر نہیں ہوا تھا۔ اس کے قریب آ کر اسے زبردستی کرنے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ اس کا بخار کا علاج ہے۔ اس نے اسے پھر دکھا دیا تھا۔ وہ پھر سے گر دی اور اب کے گرنے کے ہوا پر باہر لوگوں کے قدموں کی آواز آئی تھی اور مانیہ چودھری یہاں پر گیم کھیل گئی۔ مامو، ڈیڈ یہ مجھ سے زبردستی کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ خود کو بچانے کے لیے اس نے سارا الزام اس پر لگا دیا تھا۔ یہ جھوٹ بول رہی ہے، میں نے کچھ بھی نہیں کیا، یہ خود آئی تھی۔ اس نے اپنی صفائی دینے کی کوشش کی مگر اس کو یہاں پر کوئی بھی سننے والا نہیں تھا۔ جیسی ماں تھی ویسا ہی زانی بیٹا جنا۔ حرامی ہو اس لیے حرامی منہ کو لگا تمہارے بھی، تمہارے لیے کوئی زانیہ ہی ہوگی، ہماری شریف بچی نہیں۔ اپنی ماں جیسی لڑکی کے ساتھ کرنا یہ سب اب لاتیں گھونسلے کتنے لوگوں کے پڑ چکے تھے وہ نہیں جانتا تھا۔ وہ تو بس ان گالیوں سے چھلنی ہو رہا تھا۔ اس کے زخمی بے ہوش وجود کو وہ لوگ کچڑے کے ڈھیر پر پھینک گئے تھے۔ اسے جب ہوش آیا تو وہ ہاسپٹل میں تھا۔ کیسے ہو ینگ مین؟ اجنبی واپس نے بامش کا سر گھما کر پوچھنے والے کی طرف دیکھا تھا۔ 4 دن بعد ہوش آیا ہے تمہیں؟ اندر تک کے سسٹم ہلے پڑے تھے۔ کس سے جھگڑا کیا تھا؟ مگر وہ کچھ نہیں بولا تھا۔ اسے بات کرنے کی کوشش کرتے رہتے مگر وہ ایک دم خاموش ہو گیا تھا۔ 5 مہینے وہ ہاسپٹل میں زیر علاج رہا تھا اور ان 5 مہینوں میں وہ ایک لفظ بھی نہیں بولا تھا۔ اسے پوری طریقے سے صحیح ہونے میں پورا 1 سال لگا تھا اور وہ بے غرض انسان ان کا اپنے بیٹے کی طرح خیال رکھتے ہیں اور پھر وہ انہیں اپنے بارے میں سب باتیں بتا گیا تھا۔ وہ ان کا عادی ہوتا جا رہا تھا۔ وہ ایک فلم ڈائریکٹر تھے جن کا نام سہیل احمد خان تھا، ان کا بانجا الہان، یہی لوگ اب اس کی دنیا تھے۔ اس نے اپنا نام بدل کر نوفل ابرار قریشی سے نوفل احمد خان کا لیا۔ اسے اپنے نام کے ساتھ ہی اپنے نام کا نام لگوانا گوارا نہیں تھا۔ اسے ہر رشتے سے نفرت ہو چکی تھی اور سب سے زیادہ نفرت اسے عورتوں سے تھی جنہیں ہاتھ لگانا تو دور دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ 2 سالوں میں کیا زبردست ہو گئے ہو تم بھائی؟ الہان کے کمپلیمنٹ پر اس نے صرف مسکرانے پر اکتفا کیا تھا۔ سہیل احمد نے اسے ایک چھوٹے سے ایڈ کے لیے کہا تھا۔ اس کا ذہن صاف کرنا چاہتے تھے، اسے اتنا بزی کرنا چاہتے تھے کہ اس کا ماضی اسے یاد نہ آئے۔ ایک بات تو بتاؤ، تم پراپرٹی پیپرز اور اپنے رزلٹ کیسے لائے تھے؟ ماموں نے مجھے نہیں بتایا۔ الہان کے پوچھنے پر اسے وہ دن یاد آیا تھا جب وہ سہیل احمد کے کہنے پر 1 سال پہلے اپنے گھر گیا تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہاں پر دوبارہ قدم رکھنے کی؟ یاور قریشی سے دھکا دیتے ہوئے بولا تھا۔ سامنے سے ہٹو، میں اپنے رزلٹ لینے آیا ہوں۔ 1 سال میں اس میں بہت زیادہ کانفیڈنس آ چکا تھا اور یہ سارا کمال سہیل احمد یعنی کہ اس کے پاپا کا تھا۔ اوہ، تو لفنگے میں ہمت آ گئی ہے، یاور قریشی کے سینے پر تھپڑ مارتے بولا تھا۔ راستے سے ہٹو۔ اس نے پھر سے اسے ہٹایا اور وہ دھکا دیتا ہوا اندر داخل ہو گیا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ سب اس کے رزلٹ کے پیچھے پڑے رہتے ہیں، اس لیے انہیں چھپا کر رہتا تھا، مبادہ کوئی پھاڑ نہ دے۔ وہ سیدھا گارڈن کی طرف جا رہا تھا۔ اوئے لفنگے، رک،
मानिया चौधरी का भाई भी अब उसके सामने आया था। शोर की आवाज़ पर सब बाहर आ गए थे। अबरार कुरैशी और जमाल चौधरी बाहर थे। ये गंदा खून क्या करने आया है अब यहाँ? उसके बाप की नजर उसके बाप की बीवी तनफर से बोलती, मगर वो कान बंद किए हुए आगे बढ़ा था। जब यावर कुरैशी ने उसे मुक्का मारा, उसके देखा देखी जुएत ने भी मारा और ये नौफल अहमद की हाथ थी। बाद में उसने इन दोनों का इतना मारा कि जमीन पर पर्वत तड़प रहे थे। लड़कियां कोई नहीं थी और ये दोनों औरतें उसे रोकने में नाकाम थी। जब उन्हें पूरी तरह से नकदाल कर चुका तब गार्डन में आम के दरख्त के पास खोदना शुरू किया था। वहां से उसने एक लोहे की पत्ती सी छोटी सी पेटी निकाली और निकालता चला गया। घर का दरवाजा पार कर रहा था जब मानिया चौधरी, जो कि आजकल सुर्खियों में थी क्योंकि वो एक छोटे पर्दे का टीवी शो कर रही थी, घर में दाल हुई और नौफल अहमद को देखकर वो फिर से उस पर फिदा हुई थी। इस वक्त मैं डर गई थी नौफल, इसलिए ऐसा किया। तू मुझे माफ़ कर दो, मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, तुमसे शादी करना चाहती हूँ। उसके करीब आने पर और इस बेगापाकी पर एक नफरत भरी नजर पर डालता हुआ आगे बढ़ने को था जब उसके अल्फाजों पर रुका था। देखो नौफल, जैसे तुम हो, मतलब तुम्हारा असल खून पता नहीं, तुम्हारी माँ बदकिरदार थी तो कोई भी चिट्ठी लड़की तुमसे शादी नहीं करना चाहेगी और तुम्हारे पास वैसे भी कुछ नहीं है। उसके बावजूद भी मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ। उसने उसके जहम फिर से हड़े किए थे। मर्दों को रुक जाने वाली को भी तौफ कहती है और तुम अपनी हकीकत जानो तो कोई तुमसे भी शादी नहीं करना चाहेगा। उसको अंगारू पर धकेलता हुआ वो दरवाजा अबूर कर गया था। हाँ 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 हाँ, तुम मानिया चौधरी को आग लगा कर आए थे। वैसे 2 साल से वो दुबई में है, वहीं एक ड्रामा शूट कर रही है और यावर कुरैशी इससे लीड कर रहा है। बट यार तुम क्यों ये फील्ड चूज कर रही हो? अल्हान को समझ नहीं आता। जैसे तुम CSS करने जा रही हो तो तुम MBA कर चुके हो, बिजनेस क्यों नहीं करते? और जो घर लिया है तुमने 1 करोड़ का, अपनी माँ की जमीन बेचकर, उसका क्या करोगे? वहां रहना तुम नहीं चाहते, बस मामू और डॉक्टर आयशा के कहने पर ले लिया। चल चल, क्या रहा है तुम्हारे दिमाग में? अल्लाह के चेहरे पर एक पुरअसरार मुस्कुराहट उसके चेहरे पर आई थी। अबरार कुरैशी मिले थे 6 महीने पहले। उन्होंने कहा था, क्या है तुम्हारे पास? अपना अपना नाम, ना काम, ना अपना, गंदगी का ढेर हो और चले हो मुकाबला करने मेरे बेटे का। ये दुनिया जानती है उसे, तुम्हें कौन जानता है? जैसी माँ वैसा बेटा। एक काम करो, इज्जत से तुम जी नहीं सकते, इज्जत से मर जाओ। ओ, तो इसलिए तुम फेम चाहते हो? जिस दुनिया को वो तुम्हारे लिए बबाल करार दे रहे थे, तुम इस दुनिया को कदमों में लाना चाहते हो। अल्हान के क्यास पर वो सिर्फ मुस्कुराया था। वो जवाब कम देता था, चाहे कोई भी हो, बस अल्हान और पापा उसकी जिंदगी का महवर थे। फिर वो 2 सालों में 2 हिट फिल्में देकर इस चकनाचूंध मसनूई दुनिया का किंग बन गया था। शरीफ क्या, बोल्ड क्या, लड़कियां उसके आगे पीछे फिरने लगी थी, मगर वो ना किसी को देखता ना सुनता, इसलिए उसने एग्रोमेट किंग कहा जाता था। इसलिए उसे एरोगेंट किंग कहा जाता था। उसकी सबसे बड़ी वजह यह थी कि उसकी फिल्म में कोई भी रोमांटिक सीन नहीं होता था। दोनों फिल्में एक्शन से भरपूर थी। हीरोइन सिर्फ नाम के थे और उसके साथ भी सीन ऐसे होते कि वो उन्हें जरा भी टच नहीं करता था। सोहेल अहमद दिल के मरीज थे। आखिरी वक्त में उन्हें हदायत मिल गई थी और वो तौबा कर चुके थे और उससे भी इस दुनिया को छोड़ने को कहा था, मगर वो खामोश रहा। उसकी ये फिल्म बहुत ही बजट की थी, जिसकी शूटिंग दुबई में हो रही थी और फिर वो ये दुनिया छोड़ देंगे। वो बहुत रोया था। अब अहलान उनका अपना बच्चा था, मगर वो भी अपने घर हैदराबाद में रहता था। उसे मिलना आते रहते थे। उसके वालिदैन बीमार थे, वो भी उसे बहुत चाहते थे। फिर डायरेक्टर्स के फोर्स पर उसे दुबई वापस जाना पड़ा, जहां एक बार फिर उसका सामना अपने दुश्मनों से हुआ, मगर इस बार एक नया इजाफा उसकी जिंदगी में हुआ था, वो मनाल सदीकी का। ये यहाँ क्या कर रहा है? फिल्म के सेट पर यावर कुरैशी को देखकर उसे बेताशा गुस्सा आया था। ये आपके साथ शूट करेगा एज ए योर ब्रदर। मिस्टर बंसाली के कहने पर उसका गुस्सा उनका आया था और यही नहीं, उसकी फिल्म की लीड एक्ट्रेस के रूप में मानिया चौधरी को देखा तो उसका गुस्सा आसमान को छू गया था। वो फिल्म को अधूरा छोड़कर वापस इंडिया आने की तैयारी करने लगा, मगर डायरेक्टर्स उसे सुपर हिट हीरो को इन छोटे डायरेक्टर्स के लिए नाराज नहीं कर सकते थे, इसलिए उन्हें निकाल दिया गया। उनकी जगह पर फैसल और नताशा को दी गई। नताशा बिल्कुल मानिया चौधरी की तरह उस पर फिदा होने लगे, जिसे उसे और गुस्सा आने लगा। ये फिल्म जल्द अज जल्द मुकम्मल करना चाहता था। उसे ऑटो से एलर्जी हो रही थी। ये तुमने अच्छा नहीं किया नौफल अहमद खान, यू विल पे फॉर इट। यावर कुरैशी उसे धमकाता चला गया था, मगर मानिया चौधरी उसके घर तक पहुंच गई। हाउ डेयर यू टू कम देयर। उसने उसे दरवाजे के अंदर आने नहीं दिया था। आने दो अंदर मेरी जान, तुम जानते हो ना कितना चाहती हूँ मैं तुम्हें। मैंने सबको राजी कर लिया हमारी शादी के लिए। उसे उसकी तरफ पड़ी थी, दफा हो जाओ यहाँ से। उसे बाहर धकेल कर उसने दरवाजा बंद करना चाहता, मगर मानिया चौधरी के चलाने पर वापस खोलना पड़ा। अगर तुमने मुझे अंदर आने नहीं दिया तो मैं शोर मचाकर सबको जमा कर लूंगी। उसकी धमकी पर
ایک پال کے لیے اس نے سوچا اور پھر اسے ڈنر کی آفر کرتا اپنی کار کی طرف بڑھ گیا، اور وہ تو ایسے ہوا میں اڑی جیسے دنیا فتح کر لی ہو۔ یہ تم کہاں لے کے جا رہی ہو؟ اسے سنسان جگہ کی طرف جاتا ہوا دیکھ کر وہ بکھرائی تھی، مگر وہ کچھ بھی بولے بغیر اسے جنگلی کتوں کے بیچ چھوڑ کر جا چکا تھا، اور ساتھ ہی جاور قریشی کو بھی اس جگہ پر بلا چکا تھا تاکہ دونوں سزا بھگتے۔ اب وہ دونوں تھے، ان کی چیخیں، دوڑنے بھاگنے کی آوازیں، اور پھر 6 مہینے بعد اس کا نام نہاد باپ، اس کی بیوی اور بہن بہنوئی اس کے گھر آئے تھے۔ تم نے ہماری بیٹی کی عزت خراب کی، وہ خودکشی کرنے والی تھی، اب تم اسی سے شادی کرو گے۔ آج تم نے ثابت کر ہی دیا کہ تم ایک بات کردہ زانیہ عورت کا گندا ہونا، اور ویسے بھی تم جیسے زانی حرامل سے کوئی شادی کرنا نہیں چاہے گا۔ ان لوگوں کی پھنکار پر اس نے کوئی بھی ری ایکشن نہیں دیا تھا، گویا ان سے مخاطب بھی نہیں تھا، مگر ایک بات اس کے ذہن میں اٹک گئی تھی کہ کوئی شریف اس لڑکی اس سے شادی نہیں کر سکتی۔ اسے کبھی عورت کے بارے میں نہیں سوچا تھا، مگر بار بار اس تانے نے اسے کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ یہ دیکھو تمہاری بد کرداری کا ثبوت، اتنی عورتوں کے ساتھ تمہارے تعلقات ہیں، پھر بھی ہم تم جیسے کمین سے اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتی ہیں۔ اگر تم نے انکار کیا تو یہ فوٹو سوشل میڈیا پر ڈال دی جائیں گی، پھر تمہارا نام اعزاز تھا مٹی میں تمہاری ذات کی طرح۔ وہ جانتا تھا کہ یہ فوٹو ایڈٹ کی گئی ہیں، بس پتہ لگانا تھا کس کا کام ہے، اور وہ یہ کام عتیق اور فیصل کو سونپ کے لگا تھا۔ اور پھر اسے یاد آیا جب وہ دبئی میں ایک کالج میں ایز اے چیف گیسٹ گیا تھا، پورا کالج اس کا فین تھا، مگر وہ جو ٹھٹکا تھا وہ اس لڑکی کا اسے ٹکٹکی باندھے دیکھنا تھا جو ایک کنارے پر کھڑی ارد گرد سے بے نیاز اسی کو دیکھے جا رہے تھے۔ اس کی آنکھوں میں ہوس نہیں تھی، بے یقینی تھی۔ وہ سر چٹکتا ہوا آگے بڑھ گیا تھا، اور پھر اس لڑکی کا دوبارہ ٹکرا اس کی پارٹی میں ہوا تھا۔ وہ اس کی ایک ڈائریکٹر کی بیٹی کی کلاس میٹ تھی، اس کے شوق میں وہاں پڑھے تھی، اور اس کی امارت دیکھ کر حد درجہ متاثر ہو چکی تھی۔ وہ ایک بولڈ، چنچل اور اچھی لڑکی تھی، اس میں کوئی بھی چھچوڑا پن نہیں دیکھا تھا، اور پھر ان لوگوں کی دھمکی پر اسے پرپوز کر چکا تھا۔ وہ اس کی فین تھی، اس کی ہمارا سے متاثر تھی، اس لیے فہریہ اس کا پرپوزل قبول کر لیا، مگر اس کی فیملی راضی نہ تھی، مگر اس نے انہیں راضی کر لیا، اور یہ بات مانیہ چودھری کو پتہ چل گیا، اور اس نے اس لڑکی سے دوستی کر لی۔ یہ لڑکی تم سے محبت نہیں کرتی اور نہ تم کرتی ہو، تو کیوں شادی کر رہی ہو؟ یہ لڑکی تمہارا یوز کر رہی ہے، دیکھنا تمہاری حقیقت پتہ چلے گی نا تو بھاگ جائے گی، تم سے شادی نہیں کرے گی۔ تم سے صرف مانیہ چودھری شادی کر سکتی ہے، تمہاری حقیقت جان کر بھی۔ مانیہ چودھری کی بکواس اسے جلدی شادی پر اکسا گئے تھے۔ پھر شادی والے دن وہ لڑکی غائب ہو گئی، اور وہ سمجھا کہ بھاگ گئی، اور مانیہ چودھری کی پیش گوئی صحیح ثابت ہو گئی، اور یہ بات نوفل احمد کو اس درجہ متنفر کر گئی کہ وہ بنا سوچے سمجھے گن پوائنٹ پر منال صدیقی کی بہن حیات صدیقی سے نکاح کر گیا۔ پھر شادی کے بعد اسے پتہ چلا کہ نتاشا، مانیہ اور یاور قریشی نے اس کی فوٹوز ایڈٹ کروائے تھے، اسے پہلے کہ وہ سوشل میڈیا پر آتے وہ انہیں حاصل کر چکا تھا، مگر بعد میں پتہ چلا کہ یاور قریشی اور مانیہ چودھری پھر سے گیم کھیل گئے ہیں، اس بار اس کی لپیٹ میں اس کی وجہ سے منال صدیقی آئی ہے۔ شادی کے دن 10 منٹ پہلے ان لوگوں نے ہی منال کو بلایا تھا، پھر اسے وہ تصویریں دکھائی اور سب کچھ الٹی بکواس کی، جس سے منال مجھ سے متنفر ہو گئی، مگر پھر بھی وہ اس گھر واپس آ رہی تھی، مگر مانیہ چودھری منال کی مجھ سے شادی کی رضامندی پر اسے سزا دینا چاہتی تھی، اس لیے اس نے اس کا ایکسیڈنٹ کروایا۔ اگر اتفاق سے الہان وہاں پر نہیں ہوتا تو وہ زندہ نہ ہوتی، اور یہ بات اسے 5 دن پہلے پتہ چلی تھی جب اس نے ان لوگوں کو گرفتار کروایا تھا۔ تب مانیہ چودھری سے اسے ساری حقیقت اگلوائی تھی، ایک اور گرد اس کا بڑھ گیا تھا کہ دونوں بہنیں ہی اس کی دشمنی کے لپیٹ میں آ گئے تھے۔ معافی چاہتا ہوں آپ سب لوگوں سے، میری وجہ سے آپ لوگوں کو اتنی تکلیف اٹھانی پڑی، غصے میں نے ڈیورس پیپرز پھاڑ دیے تھے، 2 دن میں ارینج کروا کر بھجوا دوں گا۔ وہ وہاں پر بت بنے لوگوں میں ایک نظر ڈالتا ہوا اور حیات پر ایک آخری مگر ترسوی نگاہ ڈالتا ہوا ان کی دہلیز پار کر گیا تھا۔ اس لیے کہتی ہیں کہ کسی کے بارے میں گمان نہ کرو، گمان بڑا گناہ ہے۔ دادی کی آواز کمرے میں گونجی تھی، حیات میری بچی کیا ہوا؟ ان کے چینے پر سب ہوش میں آئے تھے، رابعہ بیگم، منال اور آذر کب آئے تھے کچھ پتہ نہیں چلا، مگر صاحب نوفل احمد خان کی ہولناک سچائی سن کر اتنے شاک تھے جیسے کسی نے بت بنا دیا تھا، جیسے ان لوگوں نے کسی قابل نہیں جانا تھا، اس کا پورا درد میں ڈوبا ہوا تھا۔ حیات بچے آنکھیں کھولو۔ بے ہوش وجود کو جگانے کی کوششیں جاری تھی، مگر کوئی بھی رسپانس نہیں کر رہے تھے۔ قریب کی ایک لیڈی ڈاکٹر کو بلایا گیا تھا، ان کو ہم پریشانی سے دور رکھیں، ان کا ذہن انتہائی کمزور ہو چکا ہے، یہ ٹراما میں جا سکتی ہیں، انہیں کوئی بھی ایسی بات نہ یاد دلائیں جو ان کے لیے تکلیف دے ہو۔ ڈاکٹر کی ہدایت پر وہ سب خاموش رہتے ہیں۔ آج کس کس کے لیے روتے؟ اپنی بیٹی
حیات کے لیے جس کو قسمت نے پہلی بار آزمایا تھا، یا پھر نوفل احمد خان کے لیے جو ان کی بچی کا شوہر بھی تھا اور پوری زندگی قسمت کی ستم ظرفیوں کا شکار ہو رہا تھا۔ حیات میری جان کیا ہوا ہے؟ ہوش کر، اتنا روئے گی طبیعت خراب ہو جائے گی۔ اسے سجدے میں تڑپ تڑپ کر روتا ہوا دیکھ کر دادی اسے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی جو نہ جانے کب سے رو رہی تھی۔ دادی دادی وہ بہت تکلیف میں ہے، میں نے خواب دیکھا ہے، وہ زخمی ہے، انہوں نے مجھے بہت بار آواز دی اور میں ان کو زخمی حالت میں ایسے چیز چھوڑ کر چلی گئی۔ دادی میں کیا کروں، اللہ مجھ سے ناراض ہے، میں نے انہیں بہت ہی برا کہا، ان پر غصہ بھی کیا، مجھے سکون نہیں مل رہا۔ دادی ایسا کیوں ہو رہا ہے، میں ان کے ساتھ نہیں رہنا کہ مجھے تکلیف کیوں ہو رہی ہے، مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیوں نہیں ہو رہا، مجھے کچھ بھی سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا۔ وہ ان کی گود میں سڑک کے طرف رہی تھی، اس کے رونے کی آواز سن کر سب اس کے گرد جمع ہو گئے تھے۔ وہ معصوم تھی، حالات کا اندازہ نہیں لگا پاتی تھی اور یہ معاملہ تو تھا ہی الگ، اس کی طبیعت خراب ہونے لگی تھی مگر وہ سنبھالنے میں نہیں آتی۔ دادی اسے کل اس کے گھر چھوڑ کر آئیں گے، اسے تکلیف نہیں دیکھی جاتی، ہو سکتا ہے اسے طبیعت خون ملے، اور شاید ہمیں بھی احمد کے کہنے پر ایک نظر سے دیکھا جو اب نیند کی گولی کے ذریعے سے گہری نیند سو رہی تھی۔ ہاں اماں، میں نے بھی اس بچے کو نہ جانے کیا کیا کہا، مجھے بھی معافی مانگ دی ہے۔ فائزہ بیگم کو بھی اپنے لفظ یاد آئے تھے۔ کیا کہتے ہو فرحان، انہیں خاموش کھڑے ہوئے بیٹے سے پوچھا تھا۔ میں کیا کہوں اماں، وہ واقعی اس معاملے میں بہت ہی الجھ چکے تھے۔ تم مان لو تمہاری بیٹی کو اللہ نے اس کے درد کا مداوے کے لیے بیچا ہے، اس کے درد کے مداوے کے لیے بیچا ہے، اسے تحفہ دیا اللہ نے اس کے بدلے میں جس بچے نے تنہا چیلا ہے، اور وہ مان لو اللہ نے اپنا وعدہ پورا کر دکھایا۔ پاک عورتوں کے لیے پاک مرد، اور نوفل احمد خان پاک مردوں میں ہے، اور اب اللہ نے ہماری بچی کا روح بھی اس کی طرف موڑ دیا، اس کے دل کو اس کے شوہر کے درد میں رلایا ہے، اور اس کی برکت سے اللہ اسے اس درد سے بھی نکال لائے گا۔ مجھے یقین ہے اللہ نے ہماری بچی کا رزق بالکل حلال اتارا ہے۔ آپ صحیح کہہ رہی ہیں اماں، انشاءاللہ تعالی۔ سب ان کی باتوں سے سب متفق تھے، بلا شبہ یہ وہ لوگ تھے جن سے اللہ راضی ہوتا ہے۔